अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन ग्रामी, उम्मीद है कि आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब आप इसे ये वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है इल्मुल कलाम। नाज़रीन मोहतरम, अपने मौजू की तरफ बढ़ने से पहले हम इस लफ्ज़ की वजाहत कर देते हैं कि इल्मुल कलाम से क्या मुराद है। नाज़रीन ग्रामी, इल्म कलाम, इसका दूसरा नाम इल्मुल अक़ाइद भी है। इस्लामी अक़ाइद से मुतल्लिक़ तमाम बहसों का नाम इल्मुल कलाम है, बशर्ते के शरई क़वानीन से इस्तिंबात के साथ साथ अक़ली दलाइल से भी काम लिया गया हो, वरना सिर्फ़ इल्मुल अक़ाइद कहते हैं। इस्तिलाह में मुतकल्लम अबुल खैर के कौल के मुताबिक वो इल्म है जिससे तफसीली दलाइल के साथ दीनी अक़ाइद और इस्लामी नज़रियात के असबात और सलूको शुबहात के जवाबात देने पर कुदरत हासिल हो। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, मुतअख़िरीन ने कहा है कि इल्म कलाम वो है जिसमें दीनी अक़ाइद के बारे में खुदाए पाक की ज़ातो सिफ़ात, फ़लसफ़ियात और अक़सामे मुमकिनात से बहस की जाती हो, और इस इल्म का मौजू बारी तआला की ज़ातो सिफ़ात हैं और मकसद दीनी सआदत और इस्लामी अहकामात की मार्फत है। इस इल्म की अव्वलियत का शर्फ़ इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह को हासिल है। चुनाचे आपकी किताब अल-फ़िक़्ह अल-अकबर इस सिलसिले में बुनियाद की हैसियत रखती है। फिर जब खलीफा हारून रशीद के ज़माना में मुखालिफीन ने सर उठाया तो अहले इस्लाम ने बाकायदा इल्म कलाम की तदवीन की। उस दौर का सबसे पहला मुअल्लिफ़ अबुल हुज़ैल मोतज़ली मुतवफ़ा 235 हिजरी बताया गया है। हवाला है मोहम्मद अब्बास फ़तेहपुरी। तो नाज़रीन ग्रामी, अब इल्मुल कलाम और उसकी इल्मी बहस के हवाले से अर्ज़ है कि इमाम शाफ़ई अलैह रहमतुल्लाह का इरशाद है, अगर ये बात लोगों की समझ में आ जाए कि इल्म कलाम में बातिल ख्वाहिशात के अलावा कुछ नहीं है, तो इल्म कलाम से लोग इस तरह भागें जैसा कि शेर से भागते हैं। इमाम ग़ज़ाली अलैह रहमा ने फरमाया है कि अगर आपके नज़दीक इल्म जदाल पढ़ना और इल्म कलाम हासिल करना दुरुस्त नहीं है, जैसा कि आप इल्म नजूम के बारे में कहते हैं, तो दरअसल इल्म कलाम मुबाह है या मंदूब। लेकिन इसके अलावा बाज़ उलमाए किराम ने इल्म कलाम के सिलसिले में एतदाल से हट कर काम लिया है और इसके सीखने या ना सीखने के सिलसिले में उलमा का इख्तिलाफ ज़िक्र किया है। नाज़रीन ग्रामी, उलमा में से बाज़ वो हैं जिन्होंने इल्म कलाम का दर्स और तदरीस बिदअत या हराम करार दिया है। इस पर मज़ीद वो ये कहते हैं कि अगर बंदा अपने रब से इस हाल में मुलाकात करता है कि उसने सिवाय शिर्क के सारे गुनाहों का इर्तिकाब किया है, तो ये उसके लिए बेहतर है बनिस्बत इसके कि वह अपने रब से इस हाल में मुलाकात करे कि वो इल्म कलाम का आलिम हो। और बाज़ वो उलमाए किराम हैं जिन्होंने ये कहा है कि इल्म कलाम का सीखना वाजिब ही नहीं बल्कि फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ किफ़ाया या फ़र्ज़ ऐन। उनकी मुराद उस फतवा से ये है, यानी इस फतवा से ये है कि इल्म कलाम का सीखना और सिखाना
افضل الاعمال اور اعمال صالحہ میں ہے، بلکہ عبادت کی اعلیٰ قسم ہے۔ چونکہ علم کلام سے توحیدی علوم میں مضبوطی ہوتی ہے، علم کلام سے دین و ملت کے خلاف تمام طاقتوں کا دفاع کرنا ہوتا ہے۔ لہذا ناظرین گرامی، جن علماء کرام نے یہ کہا کہ علم کلام کا سیکھنا حرام ہے، ان میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ اور سفیان رحمۃ اللہ علیہ اور تمام اہل حدیث ہیں۔ ابن عبد الاعلی نے فرمایا کہ ایک بار امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ایک متکلم حفظ الفرد سے مناظرہ میں مصروف تھے۔ اس دن میں نے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے یہ سنا کہ بندے کے لیے یہ بہتر ہے کہ اپنے رب سے اس حالت میں ملاقات کرے کہ وہ سوائے شرک کے تمام گناہ کا مرتکب ہو، بنسبت اس کے کہ وہ علم کلام کا علم رکھتا ہو۔ امام شافعی نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے علماء حدیث کے ایسے قول کی خبر ملی ہے کہ اگر مجھے معلوم نہ ہوا ہوتا تو میں گمان نہ کر سکتا تھا کہ وہ ایسی بات کہیں گے کہ یہ بہتر ہے کہ بندہ اللہ کی تمام منع کی ہوئی چیزوں کے ارتکاب کرنے میں مبتلا ہو، لیکن شرک جیسا گناہ سرزد نہ ہوا ہو تو بھی کوئی مضائقہ نہیں، بنسبت اس کے کہ وہ علم کلام کا مطالعہ کرتا ہو۔ ناظرین گرامی، کرابسی رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے علم کلام کے سلسلے میں سوال کیا گیا تو آپ نے غصہ کا اظہار کیا اور فرمایا کہ اس سلسلے میں حفظ الفرد اور ان کے اصحاب وغیرہ نے سوال کیا تو اللہ نے انہیں ذلیل کر دیا۔ یہ بھی منقول ہے کہ جب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ بیمار ہو گئے تو حفظ الفرد ان کی خدمت میں آئے اور امام شافعی سے پوچھا کہ میں کون ہوں؟ آپ نے فرمایا کہ تم حفظ الفرد ہو، اللہ پاک تمہارا محافظ نہ بنے اور نہ تم ان کی حفاظت میں رہو جب تک کہ تم ان چیزوں سے توبہ نہ کر لو جن میں تم مشغول رہتے ہو۔ یہ بھی فرمایا کہ اگر تم کسی سے سنو کہ وہ اس موضوع پر گفتگو کر رہا ہے کہ اس میں مسمى کا عین ہوتا ہے یا غیر تو گواہ رہنا کہ وہ علماء میں سے ہے اور ان کا کوئی دین و مذہب نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ میرا فتویٰ اہل کلام کے بارے میں ہے کہ انہیں کھجور کی چھڑی سے مارا جائے اور ان کو گشت کرایا جائے، اور یہ بھی کہنا چاہیے کہ یہ ان لوگوں کی سزا ہے جنہوں نے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑ کر اپنا مشغلہ علم کلام کو بنایا ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تمام گفتگو جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کی ہے، یہ علامہ دمیری رحمۃ اللہ علیہ جن کی جو کتاب ہے حیات الحیوان اور جلد نمبر 1، وہاں سے ہم نے یہ بیان کیا ہے۔ حیات الحیوان جلد اول، علامہ کمال الدین دمیری رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ ان کی کتاب کا صفحہ نمبر ہے 74 اور 75۔ تو ناظرین، آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ گفتگو پسند آئی ہوگی اور آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ بھی کریں گے۔ تو ناظرین، اگر حیات و صحت نے اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں بہت جلد پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔